अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ असलम हैदर। केनालों के खिलाफ एक बड़ी तहरीक का सिंध में आगाज़ हो चुका है। इंतहाई सीरियस ये तहरीक बनती जा रही है और वो ये तहरीक गली मोहल्लों से निकलकर अब नेशनल हाईवेज़ ब्लॉक करने तक पहुँच गई है। मुख्तलिफ अल्टीमेटम्स, मुख्तलिफ मुजाहरे होते रहे, मगर अब ये जो तहरीक है, इन्होंने एक मुंज़म तहरीक का शक्ल इख्तियार कर ली है और ये तहरीक तेज़ी से बढ़ते हुए हमें नज़र आ रही है। वकलाओं का जो मार्च कराची से निकला था, वो सखर नेशनल हाईवे बबरलो बाईपास पर धरना देकर वो बैठ गए हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन ये सूरत हाल है कि बबरलो बाईपास पर धरने की वजह से हज़ारों वहाँ पर वकला, कॉमपरस रहनुमा, सियासी, समाजी, सब वर्कर, सिविल सोसाइटी, बड़ी तादाद में औरतें, बुज़ुर्ग, बच्चे सब उसमें मौजूद हैं। इस वजह से ये पूरा जो बाईपास है वो बंद हो चुका है और हज़ारों की तादाद में ट्रकें, ट्राला, जितने भी ट्रालर ये जा रहे थे पंजाब साइड, वो वहाँ पर एक बड़ी ट्रैफिक जाम हो चुकी है। न फ़कत मैं आपको ताज़ा तरीन और सिंध की सूरत हाल इस वक्त बताऊं कि पूरी सिंध में ये बबरलो इंडस बाईपास पे तो धरना वकलाओं का लगा है, लेकिन इसके बाद पूरी सिंध में एक तहरीक का वो तहरीक जो मुजाहरों थी, रैलियाँ थी, नारे थे, अब वो रोड ब्लॉक तक पहुँच चुकी है। और उसके बाद अब मुख्तलिफ जगहों से वीडियोस, इतलात ताज़ा तरीन आ रही हैं कि डेरा मोड़, कश्मोर इंडस हाईवे ब्लॉक किया गया है। शिकारपुर बाईपास पे वकलाओं ने एहतजाज किया है टोल प्लाज़ा पर। जामशोरो में इंडस हाईवे ब्लॉक किया गया है, वहाँ पर एहतजाज चल रहा है। इसके अलावा बदीन, टंडो मोहम्मद खान, सिंध के मुख्तलिफ अजलाओं में, लाड़काना, कश्मोर, कंदकोट, इन सब इलाकों में लोग सरापा एहतजाज इस वक्त बन चुके हैं। और पूरी सिंध, हम यहाँ टंडो मोहम्मद खान, बदीन, 0 पॉइंट, नंगर पार्कर, थर पार्कर ये तरफ लें, या नवाब शाह, नौशर फिरोज़ ये हम तरफ लें, या दादू, लाड़काना, शिकारपुर ये तरफ लें, हर तरफ सरापा एहतजाज लोग बन चुके हैं और एहतजाज कर रहे हैं। स्कूलों के अंदर बच्चे एहतजाज कर रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ में एहतजाज हो रहे हैं, और अदबी जो लिटरेचर तंजीमें हैं वो एहतजाज कर रही हैं। ऐसा नज़र आ रहा है कि एक बड़ी वो तहरीक जो माजी में MRD थी, लेकिन उससे भी एक बड़ी तहरीक हमें वो नज़र आ रही है, जिसमें हर मकतब फ़िक्र का लोग इसमें शामिल हैं। वो शायर हों, वो वकला हों, वो कॉमपरस कारकुन हों, वो उसमें सब शामिल हैं। और बहुत एक सख्त एहतजाज सिंध में किया जा रहा है और वो एहतजाज का जो सिलसिला है वो तेज़ी से बढ़ रहा है। अब पहले अल्टीमेटम्स दिए गए थे, जैसे वकलाओं की तरफ से अल्टीमेटम 72 कलाक का दिया गया था कि कैनाल्स का ऐलान वापस लिया जाए, मगर नहीं लिया गया। सिंध के कॉमपरस रहनुमा भी अल्टीमेटम देते रहे। वो जो मार्च कराची से निकला कल, तो उसका जो इस्तकबाल हुआ है वो माजी के पूरे उसने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, क्योंकि वो जैसे ही वकला कराची से निकले और वो जो वकलाओं की तहरीक निकली, तो वो मलीर पहुँचे, हज़ारों लोगों ने उनका इस्तकबाल किया। वो जैसे जैसे ठट्टा पहुँचे, जामशोरो पहुँचे, और सकरन पहुँचे, नवाब शाह पहुँचे, नौशर फिरोज़, मोरो, जहाँ जहाँ लोग पहुँचे, वकला पहुँचे, लोगों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया। वो जो 6-8 घंटों का सफ़र था, उनको 20 घंटों से ज़्यादा 24 घंटे तक उनका वो सफ़र हो गया, क्योंकि जब उनको कल धरना देना था, वो आज जाकर धरने देकर आज वो बैठे हैं। तो एक बड़ी तहरीक जिसको एक भरपूर अवामी सपोर्ट हासिल है, और उसके नतीजे में हम जो देख रहे हैं कि इतना बड़ा सिंध में एहतजाज शुरू हो चुका है, मगर
वफाकी हुकूमत की जानिब से वफाकी वज़रा राना सनाला हो या ममलकती वज़ीर हों या दूसरे वज़राएँ, उनकी जानिब से मुसलसल ये बयानात आ रहे हैं कि केनालों का ऐलान वापस हम नहीं ले सकते। अब इस बात के बाद जो एहतजाज का दायरा है वो और भी नफ़रत और प्रोटेस्ट बढ़ रहा है। वहाँ तक बात आ गई है कि आज इस धरने में जैसे कि मैंने आपको बताया कि वकलाओं का तो बबरलो में धरना है, मगर इसमें JUI के रहनुमा राशिद महमूद सुमरो शामिल हुए, जिस्कम के रहनुमा डॉक्टर नियाज़ कालानी हो, इसके अलावा GSM महाज के चेयरमैन रियाज चांडियो हो, और बहुत सारे इसमें असलम खैरपुरी हो, और बहुत सारे इसमें कॉम्प्रेस रहनुमा कारकुनान शामिल हो। या मार्च पूरे को जहाँ जहाँ से मार्च गुज़रा उसको बड़ी तादाद में ज़ैन शाह और सैयद और दूसरे लीडरों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया और लोगों ने उनके ऊपर फूल निछावर किए, अजरक पहनाए एक बड़ा। तो आज राशिद महमूद सुमरो की जो वो बड़े सिंध के रहनुमा, उनकी एक बड़ी स्ट्रगल भी है। आज उन्होंने जो स्पीच की है, मैं उसके चंद जो नुकात हैं मैं आपको बताता हूँ। उनका कहना है कि ये फ़ैसला वफाक को, पंजाब को वापस लेना पड़ेगा। अगर उन्होंने शराफत से ये फ़ैसला वापस नहीं लिया, राशिद महमूद सुमरो कहते हैं कि अगर शराफत से वफाक ने, पंजाब ने केनालों का ऐलान वापस नहीं लिया तो हम जूते मार कर भी ये फ़ैसला उनसे वापस लेंगे। अब बात जूतों तक आ चुकी है। पहले एहतजाज, वही एहतजाज जैसे बलूचिस्तान की सूरत हाल है, वहाँ पर जो मौलाना MP हैं, उनका जो खिताब अभी उन्होंने बातचीत की है, तो वो जो ग्वादर से MP मुंतखब हैं, MP साहब मौलाना, तो वो कह रहे हैं कि पहले हमारे कारकुनान लड़के बलूचिस्तान के कहते थे कि हमें फ़ीस नहीं है हमारे पास, फ़ीस वो माफ़ की जाए, हमें तालीम इदारों में हुकूक दिए जाएं। शहरों में लोग कहते थे कि भाई हमें गैस दी जाए, पानी दिया जाए, रोज़गार दिया जाए, हुकूक मांगते थे। फिर उनको वहाँ पर किसने पहुँचाया? तो आज वो अलहदगी की बात करते हैं। तो सिंध के अंदर जो सियासी तहरीक है, जो दूसरी तहरीकें हैं, वो तो बहुत अरसे से यहाँ पर मौजूद हैं। कालाबाग डैम की तहरीक हों, इससे पहले की तहरीक हों, 70 की दहाई में, इससे पहले, तो सिंध में तो एक बड़ा सियासी माहौल मौजूद है। तो राशिद महमूद सुमरो कहते हैं कि हम सख्त एहतजाज पर हमें ना लिया जाए। वो कहते हैं कि अगर ये ना माना गया तो कमू शहीद जो सिंध पंजाब बॉर्डर है वो हम 4 मई के बाद वो भी बंद कर देंगे। तो इस जगह पर जब ये वकलाओं का मामला या जितने भी यहाँ पर एहतजाज हो रहे हैं, हमें जो नज़र आ रहा था, पहले सब कह रहे थे कि कारकुनान वकला सब के भाई हमसे जुल्म है, 6 केनाल आप निकाल रहे हैं सिंधु दरिया से, सिंधु ख़त्म हो जाएगा, 7 करोड़ लोगों का सांस ख़त्म हो जाएगा, आप पानी मौजूद ही नहीं है, खुश्क साली है, डाउन स्ट्रीम तेज़ी से ऊपर आ रही है, आप कैसे ये केनाल निकाल सकते हैं? आप वापस लें फौरी तौर पर। सब मुतालबात कहते रहे, किसी ने ना सुनी, कोई बात ना सुनी। उसके बाद मुजाहरे शुरू हुए, अलामती छोटे छोटे टोकन एहतजाज धरने ये शुरू हुए, वकलाओं ने बाइकाट किया। उसके बाद कॉन्फ्रेंस कारकुनान मुजाहरे रैलियाँ जलसे होने के बाद आज इस जगह पर बात आज पहुँची है कि वो इतना ये सीरियस मामला है, इसको हम फ़कत कहें कि ये धरना नहीं, वो इतना सीरियस मामला है कि वकला जो कानून आइन की पासदार हैं, आज उन्होंने आइन तोड़ने वालों के ख़िलाफ़, आइन पर न चलने, अमल न करने वालों के ख़िलाफ़ वो आज धरना देकर बैठ गए हैं। और उन्होंने एक बड़ा बाईपास, बबरलो का एक बड़ा बाईपास है जहाँ से हज़ारों गाड़ियाँ ट्रकें वहाँ से जाती, वो उन्होंने बंद करके वहाँ बैठ गए। इसके अलावा आगे और भी वो ऐलानात, उनका कहना है कि हम ट्रैक बंद, रेलवे ट्रैक बंद कर देंगे, अदालतों का बाइकाट कर देंगे। तो ये बहुत बड़ा एक तहरीक का सिंध में आगाज़ हो रहा है। कॉम्प्रेस रहनुमाओं के अलग एहतजाज, उनकी अलग ऐलानात,
راشد محمود سمرو JUI کی طرف سے الگ اعلانات، تو یہ سب پانی کے ایشو پر سب۔ آج پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک بڑا جلسہ حیدرآباد میں کیا جا رہا ہے کینالوں کے خلاف، اس میں اور بھی مطالبے ہیں، لیکن کینالوں کے لیے پیپلز پارٹی کا جلسہ ہے موجود ہے۔ لیکن اس پر بھی آج راشد محمود سمرو جو ان کے قریبی سمجھے جاتے تھے JUI کے، انہوں نے آج اس پر بھی بڑے اپنی اسپیچ میں بڑی باتیں کی، الزامات لگائے کہ بھائی آج کا جو یہ جلسہ ہے اس میں 5,000 لے کر فی آدمی کو یہاں پر اس جلسے میں لائے گئے، اور اس طرف خود لوگ اپنے محبت سے ببرلو میں آئے اور انہوں نے دھرنا دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں راشد محمود سمرو کہ ہم اگر حیدرآباد میں جلسہ کریں گے کہ وہ نکھپے کینال نکھپے کا جلسہ ہوگا، اور بڑی سخت قسم کی راشد محمود سمرو احتجاج کرتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں۔ تو سندھ میں ایک بڑی تحریک، اور سندھ کے بعد آج لاہور میں ایک سیمینار ہوا ہے رول آف لا کے نام سے۔ مبشر رحمان چودھری صاحب لاہور ہائی کورٹ کے بار کے وکلاؤں کے لیڈر ہیں۔ ان کی جو اسپیچ ہے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے، آج ان کا سیمینار لاہور میں ہوا ہے ہائی کورٹ میں، کہ 6 کینال بنائے جا رہے ہیں اور کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر بہت سارے لوگوں کو زمینیں دے کر عام پنجاب کے لوگوں کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عام پنجاب کا ہاری، جو وہاں کا کسان، آبادگار، عام لوگ پینے کا ان کا بھی حصہ وہاں چولستان لے جائیں گے۔ تو سندھ کا یہ رونا ہے، سندھ کا یہ احتجاج ہے کہ پانی موجود ہی نہیں ہے، آپ ہمارے جو 1991 کا ریکارڈ ہے اس کے تحت ہمیں 10 ملین ایکڑ فٹ پانی دیں، ڈیلی 5,000 کیوسیک، انڈس ڈیلٹا تباہ ہو رہی ہے، ایکو سسٹم تباہ ہو رہا ہے، ڈاؤن اسٹریم اوپر آ رہی ہے، تو تیزی سے سمندر آنے کی وجہ سے پورے کے پورے بڑے بڑے شہر تباہ ہو رہے ہیں۔ تو سندھ کا یہ احتجاج ہے۔ پنجاب کا جو پڑھا لکھا لوگ ہیں، جیسے 17 کو دیپال پور میں ایک کینالوں کے لیے بڑا ایک جلسہ تھا جو پنجاب گورنمنٹ نے ان کو نہ کرنے دیا کہ ہم آپ کو نہیں کرنے دیں گے۔ وہ جو بڑا جلسہ تھا دیپال پور میں، وہ کسان پارٹی کی طرف سے، اس میں پورے ملک کے جو سول سوسائٹی اور قوم پرست رہنما، کسان رہنما سب اس میں بلائے گئے، لیکن پنجاب حکومت نے اس کی اجازت نہیں دی، جس پر کسان پارٹی نے بڑا پروٹیسٹ کیا۔ KP میں جائیں گے، وہاں پر احتجاج، بلوچستان میں احتجاج، پنجاب میں خود جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ پانی، تو وہاں کا عام آدمی وہ احتجاج کر رہا ہے کہ ہمیں اس سے کوئی فائدے نہیں ہے، اس سے ہمارا اور حصہ لے کر جو سرائکی جو بھی پورا بیلٹ پورا پنجاب وہ پانی لے کر چولستان کو دے دیں گے۔ وہاں پر اگر 66 لاکھ ایکڑ زمین آباد کریں گے، سندھ کی زمینیں تو تباہ ہو جائیں گی، پنجاب کا عام آبادگار عام زمینیں تباہ ہو جائیں گی پینے کی۔ تو یہ ایسا پروجیکٹ جس کے پر کوئی بھی راضی نہ ہو، لیکن وفاقی حکومت اس پہ بضد، اور وہ بضد کون ہے؟ وہ نون لیگ جو ہمیشہ جمہوریت کی باتیں، آمریت کے خلاف بڑی اسپیچز، نواز شریف صاحب بڑے انقلابی لیڈر، مشرف کو وہ بڑی سناتے تھے کہ ہم بڑے جمہوریت پسند ہیں، ہم نے آئین بچایا ہے۔ آج جیسے آج کی تقریریں کی گئی ہیں، تو آج کی جو اس دھرنے میں تقریریں تھیں، جو ببرلو میں دھرنا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پاکستان کو جو کمزور کر رہے ہیں، وہ خود کر رہے ہیں کمزور، کہ صوبوں کو جو 4 صوبے ہیں ان کو 3 صوبوں کو حق نہیں دیتے، اور 78 سال سے ایک صوبے کو مضبوط کر رہے ہیں۔ تو ایک صوبے کو مضبوط کرنے سے تو فیڈریشن اس سے کمزور ہوگی، اس سے پاکستان تو کمزور ہوگا، جس کے ذمہ وار وہی وفاق میں بیٹھے وہ لوگ ہیں۔ تو نون لیگ کے اوپر یہ ذمہ واری آتی ہے، نون لیگ اس کی ذمہ وار ہے کہ وہ وفاقی جماعت خود کو کہتی ہے، اور خود کو بڑے چیمپئن بھی کہتے رہے ہیں کہ ہم آمریت کو للکارتے ہیں، ہم غلط فیصلے نہیں، قوموں کی عزت احترام کرتے ہیں۔ تو آج سندھ میں ایک ہم کہہ سکتے ہیں، ہمیں جو نظر آ رہی ہے ایک بڑی نفرت اور بڑا احتجاج، بڑا پروٹیسٹ کینالوں کے لیے چل رہا ہے۔ اگر اس معاملے پر ابھی تک کوئی بھی سیریس کوئی بھی ایسا میسیج وفاق کی طرف سے تو نہیں آیا، اور بھی یہ آ رہے ہیں کہ ہم کینال بنائیں گے، اور بھی لوگوں کو اور بھی اس میں اشتعال اور بھی ان میں نفرت اور غصے کی صورتحال پیدا کر رہے ہیں۔ تو اس وقت تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ ببرلو میں ایک بڑا دھرنا جاری ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی پوری سندھ میں مختلف دھرنے احتجاج وہ چل رہے ہیں، اور لوگوں میں بڑا غصہ ہے، بڑا احتجاج پروٹیسٹ ہو رہا ہے۔ سب لوگ وکلا نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ ایسے گھر واپس نہیں جائیں گے،
جب تک کینالوں کا اعلان واپس نہیں لیا جاتا اور جب تک باضابطہ طور پر وزیر اعظم وفاقی حکومت آ کے اعلان نہیں کرتی، جب تک ہم گھر واپس نہیں جائیں گے. اور گھر تو واپس نہیں جائیں گے مگر ہم دوسرے فیز میں ریلوے ٹریک بھی بند کر دیں گے. اور بھی جے یو آئی، کانفرنس رہنما، سندھو دریا بچاؤ تحریک، جی ڈی اے، یہ سب سراپا احتجاج ہیں کہ کینالوں کا اعلان واپس لیا جائے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو احتجاج چل رہا ہے اس کو ابھی تک تو کوئی بھی وفاقی حکومت نے سیریس اس کو نہیں لیا، نہ ہی کوئی اس پر ریسپانس دیا ہے. آگے دیکھتے ہیں کہ اس احتجاج اور اس سے بڑھتے ہوئے، اس سے پوری سندھ میں جو احتجاج بڑھ رہے ہیں، تو اس پر وفاقی حکومت، سندھ گورنمنٹ کا کیا ریسپانس ہوگا، وہ ان سے کیسے رابطے کرتے ہیں، اور اس پر وفاقی حکومت احتجاج کرنے والوں سے کیسے باتیں کر کر ان کو کیسے یقین دلاتے ہیں، کیسے اعلان کرتے ہیں باضابطہ طور پر. یہ دھرنے میں اس کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت پوری سندھ کے 7 کروڑ لوگوں کے احتجاج پر ضرور اس کو وفاق نوٹس لے گا. یہ امید ابھی بھی دکھائی جا رہی ہے کہ 7 کروڑ لوگ سراپا احتجاج ہے، ان کی زندگی سانس کا معاملہ ہے. پوری سندھ سراپا احتجاج ہے، بغیر کسی تنظیم کے، بغیر کسی گروپ کے سب احتجاج کر رہے ہیں. اور یہ امید بھی ہمیں تقریروں میں ابھی تک نظر آ رہی ہے کہ وفاقی حکومت ضرور ہمارے مطالبوں کو سنیں گی اور یہ اعلان واپس لیا جائے گا. اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے کہ بڑا احتجاج ببرلو میں جاری ہے، جس سے پوری ٹریفک جام ہے. جتنی بھی قومی شاہراہیں، نیشنل ہائی وے، یہ بلاک ہوتے جا رہے ہیں. اور جو انڈس ہائی وے ہیں اور جو بائی پاس ہیں پورے سندھ کے، وہ آہستہ آہستہ لوگ کچھ بند ہو چکے ہیں اور کچھ بند ہونے جا رہے ہیں. یہ انتہائی سیریس معاملہ بنتا جا رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت اس حوالے سے کیا لائے عمل بناتی ہے، کیسے اعلانات ہوتے ہیں، اس کو کیسے ڈیل کرتی ہے، کیا کرتے ہیں. آنے والے وقت میں کچھ ہی گھنٹوں میں، کچھ ہی وقت میں اس حوالے سے ضرور باتیں کلیئر ہو جائیں گی. جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. مہربانی.